अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, इमरान खान साहब के हवाले से दो बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें मेरे पास हैं। दोनों अदालतों से खबरें हैं। एक खबर अडयाला के अंदर वाली अदालत से है और एक खबर अडयाला के बाहर वाली अदालत से है। एक खबर तो इमरान खान साहब के फड्डे से है। क्या वाकई ही अडयाला जेल के अंदर इमरान खान साहब का किसी के साथ फड्डा हो गया और फिर इमरान खान साहब ने वहां पर क्या किया, क्या सूरत हाल थी, इस हवाले से आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ जो दूसरी अदालत है यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसमें कैसे रियासती गुमाश्तों और हुकूमती इन टाउटों को कप्तान ने आगे लगा के भगाया है, किस तरह से कप्तान पीछे पीछे है और ये कप्तान के आगे शिकस्त खोरदा होकर भाग रहे हैं। ये सिनेरियो पूरी दुनिया ने देखा और अगर आप तक नहीं पहुंचा तो आपके साथ शेयर करूंगा कि आखिर किस तरह से ये कप्तान से डर के भाग रहे हैं, दुम दबा के भाग रहे हैं। और कप्तान की रिहाई के हवाले से और उनके मजीद जेल में रहने के हवाले से भी जो स्ट्रेटजीज बन रही हैं, वो सारी चीजें आपके साथ एक एक करके शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, अडयाला के अंदर चलें जी। पहले अडयाला के अंदर चलते हैं। अडयाला जेल में तोशाखाना 2 केस की समाअत हो रही थी। अब तोशाखाना 2 केस क्या है, अब जरा गौर से आपने सुनना है। तोशाखाना 2 केस तोशाखाना का ही एक केस है। बेसिकली ये तीसरा केस है इमरान खान साहब पर तोशाखाना के हवाले से। एक ही इशू के 3 मुख्तलिफ केसेस बनाए गए। खैर, उसमें अब सीन ये हुआ है कि ये एक दिन पहले की खबर है। अडयाला जेल के अंदर समाअत हुई। खान साहब के वकील थे सलमान अकरम राजा साहब। घंटों उनको अडयाला जेल के दरवाजे पर खड़ा रखा गया, उनको अंदर नहीं जाने दिया गया। जबकि खान साहब ने जब कहा कि मेरे वकील के बगैर मैं तो इस समाअत का हिस्सा नहीं बनूंगा, फिर वकील साहब को बुलाया गया अंदर बड़ी देर के बाद। खैर, उसकी समाअत हुई। और आपको बताता चलूं कि इस तोशाखाना 2 केस पर समातें बड़े तवातुर के साथ हो रही हैं, बड़ी जल्दी जल्दी। क्यों, ये आगे चल के आपको बताऊंगा। लेकिन उसमें बड़ा एक सीन हुआ। आजकल इन लोगों ने कुछ अपने टाउट्स और कुछ गुमाश्ते साफियों की शक्ल में छोड़े हुए हैं कि पीटीआई के साथ कोई पंगा वंगा करें। और इसी तरह से एक टाउट अंदर घुस गया अडयाला जेल के अंदर। और जब ये समाअत हो रही थी, समाअत के दौरान फिर इमरान खान साहब ने जब साफियों से गुफ्तगू की तो एक जीएनएन चैनल से वाबस्ता एक साफी हैं, ये कमर मैकन साहब कोर्ट रिपोर्टर हैं, उन्होंने ये ट्वीट किया। तो उनका ट्वीट मैं आपको सुना रहा हूं। वो कहते हैं कि जब साफियों से गुफ्तगू करते हुए जीएनएन से वाबस्ता एक साफी, उसका नाम है जी एजाज अहमद, उसने इमरान खान साहब से बदतमीजी की। अडयाला जेल के अंदर कैदी से बदतमीजी कर रहा है जी। इमरान खान ने मजकूरा साफी को कमरा अदालत से बाहर जाने को कह दिया कि निकल जाओ, गेट आउट ऑफ। अच्छा, और इमरान खान ने जेल इंतजामिया से भी ये कहा कि इस घटिया शख्स को, टाउट को कमरा अदालत से बाहर निकालें। इमरान खान साहब के तवज्जो दिलाने और जवाब ना देने पर वो जो साफी था तो वो तू मैं पर उतर आया, बदतमीजी पर उतर आया, जैसे ये करते हैं। अभी 2-4 दिन पहले ये एक और टाउट था ऑन शराजी नाम से, उसने वो इमरान खान साहब की बहनों के साथ जो बदतमीजी की, वो तैयब बलोच जो इनका था, ये सारा एक ही ग्रुप है और एक जगह से ऑपरेट होता है। अच्छा, वो तू मैं पर उतर आया और इमरान खान साहब से बदतमीजी करना शुरू कर दी, जिस पर इमरान खान साहब ने साफी को कहा कि मुझे मालूम है तुम 3-4 साफी कर्नल की इजाजत से अंदर आते हो और कर्नल के सामने नंबर बनाने के लिए बदतमीजियां करते हो। यह सहाफत नहीं, घटियापन है। इमरान खान साहब ने ठीक ठाक उसकी क्लास ली और ऐसा हशर नशर किया कि वो वहां से चलता बना। और ये उसी तैयब बलोच और ओन शराजी ग्रुप का है। अब इनकी अगर इतनी हिम्मत और इतनी औकात है तो जरा किसी हुकूमती नुमाइंदे से इस टोन में बात करके देखें। ये और सबको छोड़ें, ये इनकी आजमा बुखारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती है जो साफियों को सरेआम धमकियां देती है और उनकी नौकरियां खा जाने की धमकियां देती है। वहां जाए ना, जरा बात करें। यहां पे बात करना आसान है।
تو یہاں پہ آتے ہیں، بات کرتے ہیں، بات کیا کرتے ہیں؟ بدتمیزی کرتے ہیں بیسیکلی۔ یہ سین کل ہوا، اور اب آتے ہیں آج کی کارروائی پر۔ یہ بھی بڑی حیران کن جی کارروائی۔ یہ عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے، جس کو پاکستان تحریک انصاف القادر ٹرسٹ کیس کہتی ہے۔ یہ ایک ہی کیس کے دو نام ہیں۔ یہاں پر بھی ایک بڑی خاص واردات ہے اس کے پیچھے، یہ القادر اور 190 ملین پاؤنڈ کے درمیان، کہ ایک ہی کیس کے دو نام کیوں ہیں۔ یہ پہلے بھی میں وقتاً فوقتاً آپ کو بتاتا رہا ہوں، اور آگے چل کے بھی بتاتا رہوں گا کہ یہ دو نام الگ الگ کیوں لیے جاتے ہیں۔ خیر سین یہ ہوا کہ اس پر عمران خان صاحب اور بشرا بیگم سزا یافتہ ہیں۔ یہ واحد کیس ہے اس وقت جس میں عمران خان صاحب جیل میں ہیں، اور اس میں عمران خان صاحب کی سزا معطل ہوتی ہے یا ضمانت ہوتی ہے تو عمران خان صاحب اور بشرا بیگم دونوں جیل سے رہا ہو جائیں گے۔ خان صاحب کے وکیل سلمان صفدر صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ بھائی یہ 3 منٹ کا کیس ہے، صرف 3 منٹ کا، اگر یہ کیس لگ جاتا ہے تو 3 منٹ میں یہ کیس اڑ جائے گا۔ اچھا جی، اس کی بھی سماعت، اب یہ اس کی سماعت نہیں ہو رہی تھی، سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو رہا تھا، تو پی ٹی آئی نے بڑی درخواستیں دی عدالتوں میں کہ بھائی اس پہ ایٹ لیسٹ سماعت تو ہو نا۔ تو پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج ہیں جسٹس سرفراز ڈوگر، انہوں نے اس پہ آرڈر دیا کہ بھائی سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ تو یہ تب جا کے یہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہوا، اور ڈیٹ فکس کی گئی 25 سپٹمبر۔ 25 سپٹمبر کو پھر کیا ہوا یہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اللہ اللہ کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطلی کی درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اعظم خان پر مشتمل ڈویژن بینچ نے سماعت کی، اور اس موقع پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور اور عمران خان صاحب کی بہنیں بھی کمرہ عدالت میں موجود تھیں۔ درخواست گزاروں کی جانب سے بیرسٹر سلمان صفدر عدالت میں پیش ہوئے۔ سلمان صفدر نے کہا کہ 10 سے 15 مرتبہ اس عدالت سے اپروچ کیا، مگر کبھی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا نہیں ہوئی، اور آج عدالت کے باہر ملٹی لیئر سیکیورٹی ہے، کورٹ روم پہنچنے میں رکاوٹیں اور دقت ہے۔ سینئر وکیل ہونے کے ناطے یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی کورٹ میں کبھی ڈسپلن کا ایشو نہیں ہوگا۔ بیرسٹر علی ظفر اور سلمان اکرم راجہ نے بھی کورٹ تک پہنچنے میں مشکلات سے آگاہ کیا، اور جسٹس سرفراز ڈوگر نے کہا کہ میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ نیب پروسیکیوٹر، اب سنیے گا، نیب پروسیکیوٹر رافع مقصود نے یہ کہا کہ اس کیس میں نیب کے جو اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں وہ موصوف بیمار ہیں، اسپیشل پروسیکیوٹر آج عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے۔ یعنی اللہ اللہ کر کے یہ کیس لگا تھا بڑی محنت اور بڑے لمبے عرصے کے بعد، اور موصوف آئے ہی نہیں، کہا کہ جی میں پیش نہیں ہو سکتا، جس پر بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ نیب ہمیشہ تاخیری حربوں سے کام لیتا ہے، تاریخ لینے والا یہ مشکل کام ان کو سونپا جاتا ہے۔ میرے پاس ایسے کیسز ہیں جن میں خاتون کی سزا معطلی جلد لگ جاتی ہے، کیس مشکل سے فکس ہوتا ہے، اور مشکل سے ہمیں تاریخ ملتی ہے۔ یہ ساری رات انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، اور میں ساری رات والیومز پڑھتا رہتا ہوں، ان کو کم از کم مجھے آگاہ کرنا چاہیے تھا۔ عدالت نے کہا کہ نیب کو آخری موقع دیا جاتا ہے، ورنہ ڈی جی نیب کو طلب کیا جائے گا۔ سلمان صفدر نے کہا کہ اس کیس میں آئندہ تاریخ بتا دی جائے، میرے کلائنٹس مجھے جانے نہیں دیتے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ مجھے 5 منٹ دے دیجئے، میں تاریخ بتا دیتا ہوں۔ نیب کے اسپیشل پروسیکیوٹر کی عدم دستیابی کے باعث سماعت بغیر کارروائی ملتوی ہو گئی، اور اگلی جب جو ڈیٹ دی گئی ہے دوستو وہ 16 اکتوبر تک کی دی گئی ہے۔ یعنی آپ 16 اور 5 21 دن بعد کی۔ کیا اب یہ عدالت کو پتا ہے کہ 21 دن اس موصوف نے بیمار رہنا ہے؟ یہ وارداتیں ہیں دوستو، مل کے ڈالی جاتی ہیں۔ آج پھر یہ واردات ڈالی گئی ہے، اور مقصد آپ کو پتا ہے کیا دوستو؟ یہ ان کا طریقہ واردات ہے۔ جب جس کیس میں عمران خان صاحب کو سزا دینی ہوتی ہے وہاں پر جناب سماعت پہ سماعت ہوتی ہے، ساری ساری رات سماعتیں ہوتی ہیں، سارا سارا دن ہوتی ہیں، روزانہ بیسس پہ ہوتی ہیں، اور جس کیس کو لٹکانا ہوتا ہے اس کو ایسے لٹکایا جاتا ہے۔ اب مقصد کیا ہے؟ کیونکہ اس کیس میں جیسے ہی یہ کیس چلے گا عمران خان صاحب کی سزا ہو جانی ہے معطل،
या कम से कम जमानत तो हो जानी है, फिर इमरान खान साहब ने रिहा हो जाना है। इससे पहले कि यहां इमरान खान साहब की रिहाई हो, इससे पहले एक नया वो जाल बिछा रहे हैं, नया फंदा बुन रहे हैं, वो है तोशाखाना 2 का। अब वहां पे समात हो रही है, समात पे समात हो रही है, और जल्दी जल्दी सजा सुनाने की कोशिश करेंगे ये। अभी उसमें जनाब वो गवाहान के बयान कलम बंद हो चुके हैं और ये सारी जिरा वगैरह हो चुकी है। अब सिर्फ एक कार्रवाई रह गई है, वो इमरान खान और बुशरा बेगम का 342 का बयान रिकॉर्ड करवाया जाएगा। उसके बाद इमरान खान साहब को सजा सुनाई जाएगी, फिर ये केस चलेगा। ये जो 190 मिलियन वाला केस है या फिर अल कादर वाला केस है, ये उसके बाद चलाया जाएगा। पहले अब वो तोशाखाना 2 में सजा दी जाएगी ताकि इनको बाहर निकलने का मौका ना मिले। वरना अगर आज इसमें जमानत हो जाती है, आज कार्रवाई होती, आज या अगली समात तक जमानत हो जाती, फिर तो डेफिनेटली दोनों ये लोग बाहर होते, अदालत से रिहाई हो जाती। लेकिन रिहाई होने से पहले पहले उस केस में सजा देना मतलूब है। यही कार्रवाइयां कर रहे हैं, और ये इनके हरबे हैं, और ये ताखीरी हरबे हैं, और ये किसी और के नहीं है। ये हुकूमत अपने आप को जितना भी न्यूट्रल समझे, जितना भी फेयर कह ले, इनके कहने से कुछ नहीं होता। अल्टीमेटली ये जो नैब है इस हुकूमत के अंडर आती है, नैब का प्रोसिक्यूटर है इस हुकूमत के अंडर आता है, और ये सब कुछ जो कर रहा है वो इसी शहबाज हुकूमत की ईमा पर हो रहा है, इसी शहबाज हुकूमत की ईमा पर हो रहा है बज़ाहिर। अब इसके पीछे क्या मुहर्रकात हैं वो फिलहाल मैं नहीं जानता। अगर उस हवाले से कोई क्लू मिलेगा तो वो भी जरूर आपके साथ शेयर करूंगा, और आगे जो भी फर्दर कार्रवाई होगी वो भी आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा। चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।